सिक्योरिटी फोर्सेस के 6 जवान वतन पर कुर्बान, 22 खवारिज जहन्नुम वासिल। ISPR के मुताबिक KP के 3 इलाकों में ऑपरेशन। शिमाली वजीरिस्तान में 10 खवारिज हलाक। टांग के इलाके गुल इमाम में 9 खवारिज मारे गए, 3 खवारिज हलाक। फायरिंग के तबादले में 6 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। सदर मुमलिकत, वजीर आज़म और वफाकी वजीर दाखिला का जवानों की शहादत पर इजहार अफसोस। मदरसा रजिस्ट्रेशन बिल पास ना हुआ तो कल अहम ऐलान करूंगा। मौलाना फजलुर रहमान ने खबरदार कर दिया। बोले अगर हुकूमत सीधी नहीं होती तो इसराइल मुर्दाबाद रैली में हुकूमत का मुर्दाबाद कर देंगे। मदारिस के लिए ब्यूरोक्रेसी की हमदर्दी पर मुझे यकीन नहीं। हुकूमत से इत्तफाक हुआ था, मदारिस जिस विफाक में चाहें रजिस्टर्ड हो सकते हैं। आसिफ जरदारी ने 26वीं तरमीम के बिल पर दस्तखत किए, लेकिन मदारिस बिल को मुस्तरद कर दिया। पेशावर में JUIFA की इसराइल के खिलाफ ऊंट रैली। मदारिस को कोई खतरा नहीं, अफवाहें नहीं फैलानी चाहिए। पाकिस्तान उलमाए काउंसिल के चेयरमैन अल्लामा ताहिर अशरफी कहते हैं मौलाना फजलुर रहमान का अपना मौक़िफ़ है। मदारिस की अक्सरियत वजारत तालीम से रजिस्ट्रेशन चाहती है। हुकूमत ने मदारिस को वजारत तालीम से मुंसलिक कर दिया। जामिअतुल रशीद के पैट्रन इन चीफ मुफ्ती अब्दुल रहीम ने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान के मदारिस या दीगर मदारिस वजारत सनत और तिजारत के मातहत जाना चाहते हैं तो हमें कोई एतराज़ नहीं। मंसूख हो जाएगी। वफाकी वजीर मज़मी-उमूर चौधरी सालिक हुसैन कहते हैं कि कानूनी पेचीदगियों की वजह से मदारिस बिल को कानूनी शक्ल देने में कुछ वक्त दरकार है। DGRE के तहत 18,000 मदारिस रजिस्टर्ड हैं। सारा अमल दोबारा शुरू हुआ तो पहले से की गई तमाम मेहनत ज़ाया हो जाएगी। DGRE में मदारिस की रजिस्ट्रेशन का इंतहाई आसान वन विंडो ऑपरेशन मौजूद है। महंगाई की हफ्तावार शरह 3.5% पर आ गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कौम को मुबारकबाद। कहा मुल्क मौशी इस्तेहकाम के बाद तेज़ी से तरक्की की जानिब गामज़न है। 4 अक्टूबर 2018 के बाद आज प्राइस इंडेक्स कम तरीन सतह पर रिकॉर्ड किया गया। मौशी टीम की काविशों से महंगाई की शरह 6 साल की कम तरीन सतह पर आ गई। अवाम से किया गया हर वादा पूरा करेंगे। बतौर खादिम पाकिस्तान अपने किए गए हर अहद पर कायम हूँ। तरसीलात ज़र, सरमायाकारी में इजाफा और सिफारती ताल्लुकात में इस्तेहकाम तरक्की के सफ़र का आगाज़ है। IMF से पेट्रोलियम मसनूआत पर सेल्स टैक्स लगाने की कोई बात नहीं हो रही। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का तकरीब से खिताब। बोले मुआशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम ज़रूरी है। महंगाई मुसलसल कम और मईशत मुस्तहकम हो रही है। प्राइवेट सेक्टर को लीड करना है। धरनों से मुल्क की मईशत को नुकसान हो रहा है। 6 रोज़ में 6 ट्रिलियन का नुकसान हुआ। टैक्स इस्लाहात नागुज़ीर, तमाम शोबों को मईशत में अपना हिस्सा डालना होगा। GHQ हमला केस में 25 मुल्जिमान के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। अली अमीन गंडापुर, शिबली फराज, कमल शोजब, राशिद हफीज, शहरियार आफरीदी और दीगर शामिल। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी का गिरफ्तार करके 10 दिसंबर को पेश करने का हुक्म। ATC लाहौर ने जिना हाउस हमला केस में आलिया हमजा समेत 11 मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। 19 दिसंबर को पेश करने का हुक्म। असद उमर, आजम सवाती और दीगर ने कारकुनान को 9 मई के लिए उकसाया। JIT ने रिपोर्ट इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर में जमा करवा दी। 9 मई जलाओ घिराव मुकदमात में उज़मा और अलीमा खान की अबूरी जमानतों में 14 जनवरी तक तोसी। जमशेद इकबाल चीमा और मुसरत चीमा को 4 मुकदमात में जमानत में 7 जनवरी तक तोसी मिल गई। नौ मई और 26 नवंबर को बगावतें की गईं। एहतसाब ना हुआ तो मुस्तकबिल के लिए एक दरवाज़ा खुल जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा एहतसाब का फ्रेमवर्क तैयार है, इसे मजीद बेहतर भी कर लिया जाएगा। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तरसीलात ज़र रोकने की कॉल देना चाहते हैं, ज़रूर दें, ये नाकाम होगी। इन्होंने क्या तहकीकात करानी है, सारे सबूत और एतराफ़ात तो मौजूद हैं। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालती सरपरस्ती चाहते हैं। बानी PTI की सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करने के ऐलान पर पार्टी रहनुमाओं में तशवीश।
ذرائع کے مطابق قیادت بانی سے ملاقات کر کے فیصلے پر نظر ثانی کا کہے گی۔ موجودہ حالات میں پی ٹی آئی کے لیے سول نافرمانی کی تحریک چلانا انتہائی مشکل قرار دیا۔ بانی تحریک انصاف کی ہدایت پر مذاکراتی فارمولے پر عمل درآمد جلد شروع کیا جائے گا۔ کور کمیٹی اجلاس میں بیرسٹر علی ظفر نے بانی تحریک انصاف کا پیغام دیا۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کہتے ہیں سول نافرمانی کا فیصلہ نہیں ہوا، ابھی مذاکرات ہونا ہے، ہم ملک کی خاطر مذاکرات کر رہے ہیں، حکومت مذاکرات نہیں کرتی تو ہم تو چل ہی رہے ہیں۔ جس طرح محمود غزنوی نے 17 حملے کیے، ہم بھی اسی طرح حملے جاری رکھیں گے۔ پشاور اے پی سی ایسے شخص نے بلائی جس کا کوئی کردار نہیں، گنڈاپور نے گورنر کے پی کو ویلا منڈا قرار دے دیا۔ پاکستان کو سول نافرمانی کی ضرورت ہے یا سیاسی اور معاشی استحکام کی؟ وفاقی وزیر احسن اقبال نے سوال اٹھا دیا، بولے تحریک انصاف ملک دشمنوں کے ہاتھوں یرغمال بن چکی۔ پاکستان مخالف اسرائیلی لابی پی ٹی آئی کے ذریعے ملک کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ تحریک انصاف کے دور حکومت میں مہنگائی بڑھی، اسٹاک مارکیٹ میں اضافہ ملک کی ترقی کا ثبوت ہے۔ اسٹاک مارکیٹ میں اضافہ معاشی ترقی نہیں، حکومت کی ناکامی کا ثبوت ہے۔ سربراہ عوام پاکستان پارٹی شاہد خاقان عباسی کی حکومت پر کڑی تنقید، اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں کہا ملک کا موجودہ سسٹم ناکام ہو چکا، ہر شعبے میں اصلاحات کی فوری ضرورت ہے، قانون کی بالادستی کے بغیر معاشی استحکام اور ترقی ممکن نہیں، ہر مسئلے کا حل مذاکرات سے ہی ممکن ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری، گرفتار کر کے 12 دسمبر کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم۔ رانا ثناء اللہ کے خلاف تھانہ سیٹلائٹ ٹاؤن گجرانوالہ میں درج مقدمہ عدالت میں زیر سماعت ہے۔ جوڈیشل میجسٹریٹ سدرا گل نواز نے سماعت کی۔ 16 اکتوبر 2020 کو پی ڈی ایم جلسے کے دوران کنٹینر ہٹانے اور پولیس اہلکاروں پر گاڑی چڑھانے کا الزام ہے۔ عدالت نے مسلسل غیر حاضری پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے۔ چیمپئنز ٹرافی سے متعلق ہونے والا اجلاس آج پھر نہ ہو سکا، بھارتی بورڈ کا جواب نہ آنے کی وجہ سے میٹنگ ملتوی ہوئی۔ ذرائع کے مطابق بی سی سی آئی، پی سی بی اور آئی سی سی میں بیک ڈور مذاکرات جاری۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کہتے ہیں فیصلہ آئی سی سی نے کرنا ہے، جیسے ہی چیمپئنز ٹرافی کے معاملے پر پیش رفت ہوگی آگاہ کروں گا، آنے والے دنوں میں چیزیں بہتر ہوں گی، مایوس نہیں کریں گے۔ بھاگ کر نہیں جائیں گے، مستعفی ہونے کے سوال پر جسٹس منصور علی شاہ کا جواب۔ اسلام آباد میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو میں کہا کہ جو کام کر سکتا ہوں اسے جاری رکھوں گا، نظام کو جتنا بہتر کرنے کا اختیار ہاتھ میں ہے وہ کریں گے۔ بچوں سے متعلق تقریب سے خطاب میں کہا کہ بچے صرف ہمارا مستقبل ہی نہیں، ہمارا آج بھی ہیں۔ ملک میں چلڈرن کورٹس بنانے کی ضرورت ہے، جج کو کمرہ عدالت میں بچوں کو سننا چاہیے۔ جسٹس منصور علی شاہ کا سپریم کورٹ کی آئینی بینچ میں شامل نہ ہونے کا بار بار تذکرہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف 18 دسمبر کو 2 روزہ دورے پر مصر جائیں گے، D8 سربراہان مملکت اجلاس میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم کی مصری صدر سے ملاقات بھی شیڈیول، D8 سمٹ کی سائیڈ لائنز پر عالمی رہنماؤں سے ملیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز 8 روزہ دورے پر کل چین روانہ ہوں گی۔ تعاون اور تعلقات کو مزید وسعت دینے، انفارمیشن ٹیکنالوجی، میڈیکل انڈسٹری، اسموگ اور موسمیاتی تبدیلی کے امور پر باہمی اشتراک کا جائزہ لیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز اعلیٰ سطح وفد کے ساتھ بیجنگ، شنگھائی اور گوانگڈونگ کے دورے بھی کریں گی۔ چین کی ترقی کے ماڈل گورننس کے نظام پر بریفنگ شیڈول۔ پنجاب میں چھوٹے کاروبار کے فروغ کے لیے کاروبار کارڈ اسکیم متعارف کرانے کا فیصلہ، میڈیم کاروبار کے لیے چیف منسٹر آسان کاروبار فائنینسنگ اسکیم پر اتفاق، 1 سے 10 لاکھ روپے تک قرض دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اسمال اور میڈیم قرض اسکیم کے لیے جامع پلان طلب کر لیا۔ بڑے شہروں میں اسمال اور میڈیم انڈسٹری کے لیے الگ زون مختص کرنے پر اتفاق۔
मसनूई ज़हानत, डाटा साइंसेज और डिजिटल इंफॉर्मेशन में आगे बढ़ना होगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का IBA कराची में तकरीब से खिताब, कहा इल्म और महारत से मुआशरे में तब्दीली लाई जा सकती है। मुराद अली शाह ने कामयाब होने वाले ग्रेजुएट्स को मुबारकबाद दी। पोजीशन होल्डर्स में मेडल्स और असनाद तकसीम की। PTA ने मोबाइल नंबर के जरिए VPN रजिस्ट्रेशन मुतारिफ करवा दी। अब फ्रीलांसर्स मोबाइल फ़ोन नंबर के जरिए रजिस्टर हो सकेंगे। स्टैटिक IP एड्रेस ना रखने वाले भी फ़ायदा उठा सकते हैं। PTA ने रजिस्ट्रेशन के लिए लिंक जारी कर दिया। तर्जुमान के मुताबिक इक़दाम IT शोबे की तरक्की और तरवीज के लिए किया गया। अब तक 31,000 सारिफिन की रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। पंजाब यूनिवर्सिटी में तालिब इल्म के कत्ल के 2 मुलजिम गिरफ्तार। पुलिस ने तहकीकात के बाद वाक़या हादसाती करार दे दिया। SP इकबाल टाउन बिलाल अहमद कहते हैं, गाड़ी में रखे पिस्टल की चेकिंग के दौरान साथी तालिब इल्म हुज़ैफा से गोली चली, जो फ्रंट सीट पर बैठे अम्मार को लगी। अम्मार को तशवीशनाक हालत में अस्पताल ले जाया गया, जहां वो जानवर ना हो सका। तलबा तंजीमों ने वाक़े को सियासत का रंग दिया, जिससे तफ्तीश में रुकावट और ताख़ीर हुई। जाड़े ने अपना रंग जमाना शुरू कर दिया। मुल्क के बेशतर इलाकों में दर्जा हरारत में वाज़ेह कमी। बलूचिस्तान में शदीद सर्दी की लहर, कई मकामात पर पारा -7 डिग्री तक गिर गया। महकमे मौसमियात की इस्लामाबाद, खित्ता पोठोहार, बालाई और वस्ती पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में बारिश की पेशगोई। मलिका कोसार मरी में कल मौसम सरमा की पहली बर्फबारी मतवक्के। और मारूफ नात खां जुनेद जमशेद की 8वीं बरसी। गुलकारी छोड़कर नात खानी में नाम पैदा किया। उनकी नात मेरा दिल बदल दे ने नौजवानों में खूब मकबूलियत हासिल की। मिली नगमा दिल दिल पाकिस्तान ने शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचाया। जुनेद जमशेद और उनकी अहलिया 7 दिसंबर 2016 को तैयारी हादसे में जान बहक हुए।